बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक पेशेंट मेरे पास आया जिसकी मेन कंप्लेन ये थी कि मुझे दो दो नज़र आते हैं। तो मैंने कहा कब से तुम्हें ये प्रॉब्लम हो रही है? तो उसने कहा कि जी मुझे ये पिछले 5-6 दिनों से हो रही है, लेकिन इससे पहले भी कुछ अर्सा पहले मुझे इस तरह हुआ था और फिर ठीक हो गए थे, लेकिन अभी मुझे दो दो नज़र आ रहे हैं। और जब मैंने उसका एग्जामिनेशन किया तो मुझे देखा कि एक जो उसका आईलिड है वो थोड़ा सा ड्रूप किया हुआ था, और ड्रूप का मतलब है कि वो थोड़ा सा गिरा हुआ था, पूरी आंख उसकी खुल नहीं रही थी, एक आंख थोड़ी सी उसकी बंद थी। और फिर उसके बाद और जो कंप्लेंट्स मैंने उससे पूछी तो उनमें उसने कहा कि जी मुझे बहुत जल्दी फटीग हो जाती है, बहुत जल्दी मैं थकना शुरू हो गया हूँ, और मैं जब खाना चबाता हूँ तो अभी आधा खाना खाता हूँ तो मेरे जबड़े थक जाते हैं, और फिर जब मैं कंघी करता हूँ तो मेरा कंधा जो है ये थक जाता है। सीढ़ी चढ़ते हुए पहले मैं थोड़ी ज़्यादा चढ़ लिया करता था, लेकिन अगर 2 मंजिला चढ़ना पड़ जाए मुझे सेकंड फ्लोर तक तो आई एम टोटली गॉन, मैं नहीं कर सकता। तो ये सारी चीज़ों को अगर आप इकट्ठा करें तो देखिए, एक तो सभी लोग कहते हैं ना कभी कभार कि जी मुझे बड़ी कमज़ोरी हो रही है, मुझसे सीढ़ियाँ नहीं चढ़ी जा रही वगैरह वगैरह, लेकिन अगर किसी शख्स को इतनी ज़्यादा कमज़ोरी हो जाए कि उसको खाना चबाते हुए भी थकावट महसूस होना शुरू हो जाए, अगर वो कोई कंघी करे या अगर मर्द है तो शेव करे तो ये कंधे उसके थक जाएं, अगर सीढ़ियाँ चढ़ते हुए ज़मीन से बैठ के बार बार 2-4 दफ़ा उठना पड़ जाए तो उसको ये प्रॉब्लम आ जाए, एंड अल्टीमेटली बात जब आगे बढ़ जाती है तो फिर हमारी आँखों के जो लिड्स होती हैं ये नीचे आ जाती हैं, ड्रूपिंग ऑफ द आई लिड कहते हैं हम इसको। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये देखकर जो एक क्लिनिशियन होता है वो फौरी तौर पे पहचान जाता है कि जी पहला जो डिफरेंशियल डायग्नोसिस मैंने रखना है वो माइस्थीनिया ग्रेविस है। और माइस्थीनिया ग्रेविस जो है ना, ये एक ऐसी बीमारी है, ये भी ऑटो इम्यून बीमारी है, यानी आपके अपनी एंटीबॉडीज़, आपके वो रिसेप्टर्स जिनको हम एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर्स कहते हैं, यानी वो रिसेप्टर्स वो होते हैं कि जिनकी वजह से आपके हाथों में, जिस्म में, पट्ठों में ताकत आती है। ये रिसेप्टर में एसिटाइल कोलिन जाके लगती है तो एक किस्म का समझिए आप करंट आता है, ये ताकत आती है, एंड देन पट्टे आपके हिलना शुरू करते हैं। तो ये एंटीबॉडीज़ या उन रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देती हैं या उन रिसेप्टर्स को ये एक किस्म का नकारा कर देती है। तो जब वो नकारा हो जाएंगे तो जाहिर है कि जो आपकी ताकत होगी पट्टों की वो आहिस्ता आहिस्ता कम होने शुरू हो जाएगी, एंड अल्टीमेटली आप कमज़ोर से कमज़ोर होना शुरू हो जाओगे। लेकिन इसमें अच्छी बात यह है कि अगर आपको इसकी प्रॉपर दवाई वक्त पे मिल जाए तो आप बहुत जल्दी इम्प्रूव करते हो। यानी मेरे पेशेंट्स को मैंने देखा है कि जब उनको हम इसकी दवाई जो है वो शुरू कराते हैं तो विद इन अ डे, बल्कि एक ज़माना था जब हम एक टेस्ट करते थे, टेंसिलॉन टेस्ट हुआ करता था। वो जो टेस्ट था वो थोड़ा ख़तरनाक भी था और वो इमरजेंसी में हम किया करते थे, यानी जब सहूलतें मौजूद होती थी, क्योंकि उसका रिएक्शन भी हो सकता था। तो मैं तब भी वो टेस्ट करने की बजाय मैं वो टैबलेट दे के मरीज़ को देखा करता था। अगर वो 4-5 घंटे में बेहतर हो जाए तो एक किस्म का वो टेस्ट पॉजिटिव हो जाया करता था। इसी तरह लेबॉर्ट्री में अगर हमें शक पड़ता है तो हम एंटीबॉडीज़ जो एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर्स की होती हैं उनकी, अब तो इतनी ज़्यादा मॉडर्न लैब्स हो गई हैं, उनसे आपको पता चल जाता है कि बीमारी है या नहीं। अच्छा, इस बीमारी में एक बहुत बड़ा ताल्लुक जो होता है वो यहाँ पे एक ग्लैंड होता है थायराइड का, तो आप सबको पता है। यहाँ एक थाइमस भी होता है इस तरह नीचे करके, और जो थाइमस होता है ना ये यहाँ से एंटीबॉडीज़ बन रही होती हैं। तो इसलिए फिर बहुत सारे जो डॉक्टर्स होते हैं जब उनको पता लगे कि ये थाइमस डिपेंडेंट माइस्थीनिया ग्रेविस है तो फिर थाइमस का ऑपरेशन करके उसको निकाल देते हैं। उसको निकालेंगे तो एंटीबॉडीज़ बनना ही बंद हो जाएंगी, तो फिर पेशेंट को मेडिसिन की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, तो बेहतर हो जाता है। लेकिन अगर ये डिपेंडेंट नहीं है थाइमस के तो फिर आपको आजकल मैग्रा एक दवाई होती है या मेस्ट्रीनॉन एक ज़माने में
زیادہ کامن فزیوسٹگمین یا نیوسٹگمین، یہ مختلف قسم کی دوائیاں ہیں. اور بدقسمتی سے بلکہ مجھے بعض اوقات بڑا تعجب ہوتا ہے کہ ہمارے ملک میں یہ اتنی ایمرجنسی والی میڈیسن جو ہیں یہ بھی نہیں مل رہی ہوتی، تو شارٹ ہو جاتی ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے. پھر اس کے بعد اس کے اندر جو ریہیبلیٹیشن پوائنٹ آف ویو، جو ہم میڈیکل ریہیبلیٹیشن پوائنٹ آف ویو سے ایڈوائز کرتے ہیں، وہ یہ کرتے ہیں کہ جو لوگ اس بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں مائسٹینیا گریوس میں، ان کو بیک وقت یا ایک ہی گو میں زیادہ کام نہیں کرنا چاہیے، زیادہ ایگزرشن نہیں کرنی چاہیے، ان کو موٹا نہیں ہونا چاہیے، ان کو اپنی ڈائٹ میں توازن رکھنا چاہیے. دے شوڈ ٹیک پلینٹی آف واٹر. اسی طرح کیلشیم کی کمی نہیں ہونی چاہیے، ان کے الیکٹرولائٹس ٹھیک ہونے چاہیے ان کے. اور جو باقی بیماریاں لائک ڈائبٹیز ہے یا ہائپر ٹینشن، یہ بھی تو ساتھ ساتھ ہو سکتی ہیں نا. دے شوڈ آل بی کنٹرولڈ. اور اس کے بعد اپنے ڈاکٹر سے رابطے میں رہیں، کیونکہ یہ آپ کی جو ضرورت ہوتی ہے میڈیسن کی، یہ اگر آپ کو کوئی انفیکشن ہو جائے یا کوئی کرونک انفیکشن ہو جائے تو یہ بڑھ جاتی ہے. اسی طرح مینٹل سٹریس اگر آپ کے اوپر آ جائے تو بھی یہ بڑھ جاتی ہے. بعض اوقات ہم اس میڈیسن کے ساتھ ساتھ پیشنٹ کو اسٹیرائڈ بھی ہمیں دینے پڑتے ہیں، لیکن یہ سارا ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے ٹریٹنگ فزیشین پہ کہ وہ کس طرح آپ کو ٹریٹ کرتا ہے. بٹ ریممبر ون تھنگ کہ اگر اس قسم کی سیویئر قسم کی کسی کو کمزوری ہو کہ چبانا بھی مشکل ہو جائے، سیڑھیاں چڑھنا بھی مشکل ہو جائے، وہ کہ اور بھی بہت سی بیماری ہیں، لیکن اگر یہ کمبائنڈ چبانا بھی مشکل، بعض اوقات بولنا بھی مشکل ہو جاتا ہے، اور یہ ساری چیزیں ہوں تو اس طرف دھیان جانا چاہیے. کیونکہ بعض اوقات اگر یہ بیماری بہت بڑھ جائے تو یہ ایک کرائسس میں بھی چلی جاتی ہے، جس کو مائسٹینک کرائسس کہتے ہیں. اور اگر اس سٹیج پہ اگر آپ خدا نخواستہ چلے جاتے ہیں تو پھر لائف تھریٹننگ ہو جاتی ہے. پھر اس صورت میں آپ کو پلازما پوریسز یا ہمارے یہاں آپ کا جو پلازما ہے اس کو دیا جاتا ہے. پھر اسی طرح بہت سے اور قسم کے پیشنٹس کو ایون سم ٹائم دے ہیو گٹ ٹو گو آن آرٹیفیشیل بریدنگ میں چلے جاتے ہیں. تو اس لیے بہتر یہی ہے، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو بیماریاں ہوتی ہیں نا، ان ٹائم اگر آپ ان کو ڈائگنوز کر لیتے ہیں، اگر ان بیماریوں کو ان ٹائم آپ ان کو لائٹلی نہ لیا کریں. جب کوئی چھوٹا موٹا، اب یہ کمزوری کی جب ہم بات کرتے ہیں نا تو بہت سے لوگ کہیں گے کہ جی 1000 اور قسمیں ہیں، یعنی آپ میں وائٹامن کی کمی ہو تو کمزوری ہو سکتی ہے، پٹھوں کی بہت سی بیماریاں ہیں، مایوپیتھیز ہیں، لیکن ان کے اندر یہ پیٹرن نہیں ہوگا. میں ریپیٹ کر رہا ہوں اس پیٹرن کو کہ آنکھوں کی ڈروپنگ نہیں ہوگی. ایک آدھ کنڈیشن ہے جس میں ہو سکتی ہے، ورنہ اور چبانے کا ہو گیا، چلنے کا، سیڑھیاں چڑھنے کا. تو یہ ایک پوری علامتیں ہیں جن کو اکٹھا کرتے ہیں. اکٹھا کرنے کے بعد پھر بھی ریچ اے کنکلوژن. تو اس لیے، اور دوسری بات لاسٹلی جو میں کہوں گا کہ ایک دفعہ اگر آپ اس کی میڈیسن شروع کر دیتے ہیں تو پلیز کیری آن ود دوز میڈیسن. خود نہیں چھوڑنی آپ اپنی مرضی سے کہ جی نہیں میں ٹھیک ہو گیا ہوں، کیونکہ ہمارے یہاں ہوتا ہی ہے نا. آپ نے اتنی بڑی بیماری کو ڈائگنوز کر دیا، اس کے علاج کرنا شروع کر دیا، مریض ٹھیک ہونا شروع ہو گیا، اینڈ دین 1-2 ہفتے کے بعد چھوڑ دیا. ڈونٹ ڈو دیٹ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.